वेलकम बैक टू द लाइन ऑफ फायर प्रोग्राम के इस हिस्से में हम बात करेंगे एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया मलीर डॉक्टर मुख्तार अली पलीजो साहब हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे जानेंगे जो मामलात यहाँ पर चल रहे हैं, जो प्रॉब्लम आवाम को है, उस बारे में क्या इकदाम जो है वो इनकी जानिब से किए जा रहे हैं। डॉक्टर साहब बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। मलीर का इलाका बड़ा डिस्ट्रिक्ट है, आबादी ज़्यादा है, जो इस वक्त हालात व वाक़यात हैं और जिस तरीके से हमने मसाइल आवाम से वहाँ पर सुने हैं, सीवरेज का एक बहुत बड़ा मसला है, स्पेशली बच्चे गुज़रगाह पूरी इफेक्टेड है। उस बारे में कहते हैं कि जी इंतज़ामिया कोई काम नहीं कर रही। बड़ी शिकायत उन्होंने यहाँ पर दर्ज भी कराई हैं। आपके इल्म में ये बात है या कोई इकदाम ऐसे इस पर किए गए हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। और मैं आज ख़ास तौर पर मीडिया का आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि मेरे पास आने के लिए आपने ख़ुद अपने तौर पर भी सर्वे किया और उसके बाद फिर मैं भी उस एरिया में मौजूद हूँ, टाउन में मौजूद हूँ। आपने जो सवाल किया बहुत ही अहम सवाल है कि डीएमसी मलीर बहुत बड़ा ज़िला है जिसमें मसाइल हैं मौजूद हैं, उसको किस तरह टैकल किया जा रहा है। सबसे पहले मैं आपको क्लियर करता जाऊँ कि डीएमसी मलीर सबसे बड़ा ज़िला नहीं है। इस वक्त बल्दियाती हवाले से जो है वो ये है कि ट्रांजिशन का पीरियड चल रहा है। ट्रांजिशन में हमारे पास दो टाउन हैं, एक है मलीर टाउन, डिफेंक्ट मलीर टाउन, डिफेंक्ट लांढी टाउन। तो इस हवाले से डीएमसी मलीर एज सच फंक्शनल जो है वो दो टाउन के हवाले से है। जिस तरह आपने मसाइल की निशानदेही की, मैं आपसे 100% मुत्तफिक हूँ कि जो फंक्शन हमारे म्यूनसिपल सर्विसेज में आते हैं डीएमसी के हवाले से आते हैं, जिसमें मैं आपको बताता चलूँ सफाई का, कचरे के हवाले से, छोटे छोटे नालों का सफाई के हवाले से, पार्क्स के हवाले से, लाइट के हवाले से और इस तरह के छोटे छोटे मसाइल जो म्यूनसिपल सर्विस के हवाले से जितने भी मसाइल हैं वो हमारे फंक्शन में शामिल हैं। लेकिन डॉक्टर साहब ये जो इस वक्त सड़क के ऊपर खोखरा पार नंबर 2 के अंदर जो नालियां उबल आई हैं, गटर उबल आए हैं, 6 महीने से लोग जो है वो इस परेशानी का शिकार हैं। कहते हैं कि जी दरख्वास्तें भी दी हैं, तो इनकी जो है वो दरख्वास्तों पर क्यों अमल दरामद नहीं हो रहा? क्योंकि वो दो सड़कें बनी हुई हैं, एक तो जो है वो पानी की लाइनें डाली जा रही हैं तो वो उसकी वजह से बंद है, दूसरी पे ट्रैफिक भी चल रहा है, लोग पैदल चलने वाले भी हैं, स्कूल भी वहाँ पर हैं, तो हादसात भी वहाँ पर बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। बीमारियाँ तो फैलना एक अलग चीज़ है। तो ये बताइए कि किसी के इल्म में अगर बात है तो उसके ऊपर अमल दरामद कोई क्यों नहीं कर रहा है इदारा? अच्छा, इसमें आपको मैं थोड़ा सा क्लियर करता चलूँ कि जिस तरह आपने नालियों की बात की, नालियाँ और सीवरेज लाइन अलग अलग चीज़ें हैं। अगर नाले की आप बात करेंगे, वो नाला हमारे पास सिर्फ एक नाला है जो आरसीडी ग्राउंड से लेके काला बोर्ड तक आता है, उसको कहते हैं नाला। बाकी होती हैं सीवरेज लाइनें। सीवरेज डिपार्टमेंट मुकम्मल तौर पर अलग एक ऑटोनॉमस बॉडी है जिसको कराची वाटर एंड सीवरेज डिपार्टमेंट कहा जाता है, जिसके एमडी मिसबाउल हक साहब हैं, जिनके चीफ इंजीनियर, सुपरिटेंडेंट इंजीनियर, एक्सचेंज, असिस्टेंट इंजीनियर, सब इंजीनियर मुकम्मल तौर पर ऑटोनॉमस बॉडी है जिससे हमारा कोई एडमिनिस्ट्रेटिवली और फाइनेंशियली कोई वास्ता नहीं। यानी कि ये मसला जो है वो आपका मसला नहीं है, ये उस डिपार्टमेंट का मसला है। जी हाँ, मैं इससे आपसे एग्री करता हूँ, लेकिन इसके बावजूद बिंग एडमिनिस्ट्रेटर मेरा ये फंक्शन नहीं है। मैं दोबारा क्लियर करता हूँ, उसके बावजूद वक्तन फवक्तन हमारे जो हक परस्त नुमाइंदे कौमी असम्बली के और सूबा असम्बली के मेंबरान साजिद भाई, वसीम भाई और हम लोग मिलके कराची वाटर एंड सीवरेज बोर्ड के अफसरान को बुलाते हैं अपने पास कि भाई चूँकि ये आपके मसाइल हैं और आपको उन्होंने हल करना है, हमारी अगर आपको ज़रूरत है तो हम इसके लिए तैयार हैं। जिस तरह पाकिस्तान में हर जगह पर ये कहा जा रहा है कि हर अदारा अगर अपना अपना काम करता जाए, अपनी अपनी जिम्मेदारी संभाले और उसको एहसास जिम्मेदारी अपने अदारे की हो जाए तो ये सारे मसाइल ठीक हो जाएं। ठीक है डॉक्टर साहब, अब ये बात तो आपने डिफाइन कर दी कि जी आपका मसला नहीं है, लेकिन जिस तरीके से एक परसेप्शन बना हुआ है कि जी म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन है वही सारी चीज़ें करती है, तो जिम्मेदारी समझ के अगर वो एक इदारा अपना काम नहीं कर रहा तो आप समझते हैं कि जी इस पे काम किया जा सकता है,
اس مسئلے سے نجات عوام کو دلائی جا سکتی ہے؟ کیونکہ اس کے ذہن میں تو یہی ہے کہ جی میونسپل کارپوریشن ہے، درخواست جمع کرا کے وہ یہاں سے ہی واپس چلی جاتی ہے، انہیں اس چیز کا علم نہیں ہے. تو کوئی اویئرنیس پروگرام پہ اگر بات ہو جائے تو اس پہ بھی جو ہے وہ کافی کام ہو سکتا ہے. پھر ہم ان سے بھی بات کرتے ہیں. میں آپ کو یہ یقین دلاتا ہوں جو آپ نے مسائل کی نشاندہی کی ہے، پہلے بھی میں نے جس طرح بتایا کہ میٹنگز ہوتی رہی ہیں، اسی طرح ہم دوبارہ ان کی میٹنگ بلاتے ہیں جس میں واٹر اینڈ سیوریج کے جو ذمہ داران افسران ہیں ان کو بلائیں گے. میں آپ کو ایک حقیقت بتا رہا ہوں جو کہ ایک ڈاکومنٹری پروف کے طور پر بھی دے سکتا ہوں کہ 90%، میں آپ کو پھر دوبارہ کہتا ہوں 90% جب سابق ناظمین ہوتے تھے یا ایز اے ہم لوگ ایڈمنسٹریٹر کے طور پر کام کر رہے ہیں، سیوریج کا 90% کام ابھی بھی ہم کر رہے ہیں. ہمارا کام نہیں ہے، لیکن کیونکہ عوام کی سہولت کو دینے کے، جس طرح آپ نے اسکول کی نشاندہی کی، ہسپتالوں کی نشاندہی کی، میں آج ابھی آپ کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں، آج ابھی اس وقت آپ جا کر جائیں گورنمنٹ آف سندھ ہاسپٹل سعود آباد، اس کے سامنے مین سیوریج لائن ہم ڈال رہے ہیں. اس پہ تقریباً 11-12 لاکھ روپے خرچ آ رہے ہیں، وہ ہم اپنے ٹاؤن یعنی کہ اپنے ڈی ایم سی ملیر کے حوالے سے خرچ کر رہے ہیں. حالانکہ ہمارا کام نہیں ہے، لیکن میں دوبارہ اس کو کہتا ہوں کہ ان کو بلائیں گے، بٹھائیں گے. لیکن ایک بات خاص طور پہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہ ایک ٹیکنیکل کام ہوتا ہے. ٹیکنیکل کام کا مطلب یہ سیوریج لائنیں ایسے نہیں ڈالی جاتی کہ آپ نے پائپ اٹھا کے ڈال دیا، نہیں، ہم ان کے لیولز لینی پڑتی ہیں، ان کا فلو لینا پڑتا ہے، ان کے آؤٹ فلو جہاں تک یہ اس کی اینڈنگ ہوگی وہ لینے پڑتے ہیں. یہ سارا ٹیکنیکل کام ان کا کام ہے. ان کو ہم بلائیں گے، بٹھائیں گے اور انشاءاللہ اس کو مسئلے کو. اب مجھے بتائیے کہ کتنا وقت لگے گا، کیونکہ جس طریقے سے آپ کہہ رہے ہیں کہ جی سعود آباد کے ہسپتال کے سامنے جو آپ کا کام نہیں وہ آپ کام کر رہے ہیں، تو یہ جو ایک مسئلہ ہے 6 مہینے سے وہاں پہ عوام اس سے جو ہے وہ بہت مشکلات کا سامنا ہے، دوچار ہے، بہت زیادہ آنے جانے میں آمد و رفت میں مسائل ہیں، بچے وہاں گر جاتے ہیں، حادثات وہاں پر ہو رہے ہیں. تو اگر سعود آباد کا کام ہو رہا ہے تو کیا فیور تھوڑا سا عوام کو نہیں دے سکتی میونسپل کارپوریشن کی، جی جو ایک نظریں لگی ہوتی ہیں کہ جی اگر سیوریج بورڈ نہیں کر رہا تو یہ ادارہ کر لے؟ میں یقیناً آپ کے ساتھ متفق ہوں. میں اس کا سروے کرواؤں گا اور کوشش کروں گا کہ اگر ہمارے فنڈز کے حوالے سے، جو کہ پہلے ہی ہم شارٹیج میں جا رہے ہیں، ساری دنیا کو پتہ ہے ہمیں جو فنڈز مل رہے ہیں اس میں آلریڈی شارٹیج ہو رہی ہے، ڈیڈکشن ہو رہی ہے، KSC کے طور پر کہہ لیں یا شارٹ فال کہہ لیں. لیکن اگر اتنے لمیٹڈ سورسز میں اگر ہم یہ کام کر سکتے ہیں تو میں فوری طور پر انشاءاللہ 1 ہفتے میں اس کو ریڈریس کرنے کی کوشش کروں گا. ڈاکٹر صاحب بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمیں وقت دیا. ڈاکٹر مختار علی پلیجو، ایڈمنسٹریٹر بلدیہ ملیر، ان کا کہنا ہے کہ جی سیوریج بورڈ کا ایک کام ہے، ان سے ملاقات ضرور کی جائے گی، اس مسئلے کو اٹھایا جائے گا، 1 ہفتے کے اندر ہم کوشش ضرور کریں گے. لیکن دوسری طرف یہ بھی بتاتے چلیں کہ جی جس طریقے سے انہوں نے کہا کہ جی جو چیزیں ڈیفائنڈ ہیں کہ جی جس ادارے کا کام ہے تو وہ غفلت سیوریج بورڈ کی طرف سے دی جا رہی ہے. جو ایک سوال اٹھایا جاتا ہے کہ جی ایڈمنسٹریشن کدھر ہے، تو وہ ان کا کام ضرور نہیں ہے، لیکن یہ بھی جو ہے وہ ایک طرف اپنا کام کر ضرور رہے ہیں اور فیور ضرور دے رہے ہیں. تو انہوں نے ایک کمٹمنٹ ضرور کیا. اب ہم ایک چھوٹا سا بریک لیں گے، اس بریک کے بعد بات کریں گے سیوریج بورڈ کے عہدیداران سے اور جانیں گے کہ اگر غفلت ان کی جانب سے کی جا رہی ہے تو کیا وجوہات ہیں، جو ان کا کام ہے وہ کیوں نہیں کر رہے. ایک چھوٹے سے بریک کے بعد